आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। सिर्फ 3 दिन फजर की नमाज के फ़ौरन बाद इसी जगह पर बैठे बैठे सूरतुल कौसर को आपने इस तरह से पढ़ना है जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। इंशाअल्लाह ताला मेरा दावा है कि लोग घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। ये आपको सिर्फ 3 दिन में करोड़पति बनाने का आसान सा अमल है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत, ज़बरदस्त और हिकमतों से भरा हुआ अमल लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसकी रहमतें, बरकतें, फ़जीलतें आप ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे और मुझे ढेरों दुआएं देंगे। आज के इस ख़ास वजीफ़े की एक सबसे खूबसूरत बात ये भी है कि इस वजीफ़े में आपने 41 मरतबा दरूद इब्राहीमी यानी कि नमाज वाला दरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलिमात के साथ 41 मरतबा दरूद इब्राहीमी पढ़ेंगे तो यकीन जाने हमारी तमाम दुआएं इसी वक्त कबूलियत के दर्जे को पहुंच जाती हैं। अल्लाह ताला हमारी तमाम दुआओं को फ़ौरन से कबूल फरमा लेते हैं, क्योंकि दरूद पाक एक ऐसी वाहिद दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फ़ौरन ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती हैं। और दुरूद शरीफ एक ऐसी वाहिद इबादत है जिसकी कबूलियत में किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है। मैं अपने चाहने वालों से सिर्फ एक बात कहना चाहूँगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिस हाल में भी रखा है, सबसे पहले आप उस चीज़ पर मुतमईन रहा करें और इस ज़ात बारी ताला का शुक्र अदा करते रहा करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक मौका पर इरशाद फरमाते हैं, इसका मफ़हूम है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं, मेरा जिक्र और अस्कार करते हैं। इसी जिस हाल में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको रखा है, इसमें आप खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें। जो भी आपकी तौफीक है इसके मुताबिक आप सदका लाजमी दिया करें। आज बहुत ही बाबरकत एक महीना है। हर कोई इस लम्हे को कीमती बनाने की कोशिश कर रहा है। बहुत से वज़ाइफ भी किए जा रहे हैं ताकि इसकी परेशानी ख़त्म हो जाए, इसकी तंगदस्ती ख़त्म हो जाए, इसकी बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए। अगर इसे दौलत चाहिए तो इस वजीफ़े की बदौलत इसको दौलत मिल जाए। अगर इसको कोई दूसरी हाजत है तो इसकी हर किस्म की हाजत पूरी हो जाए। वक्त की कमी की नज़ाकत को जहन में रखते हुए वजीफ़े की तरफ आते हैं। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरा जिसको सूरतुल कौसर कहा जाता है। ये सूरतुल कौसर का बड़ा नायाब अमल है। इसके पढ़ने वाला किसी इंसान के आगे हाथ नहीं फैलाता। अगर वो अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगेगा तो इंशाल्लाह इसको मिलेंगे, क्योंकि अल्लाह रब ताला के ख़जाने में किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। हर चीज़ पर इसकी कुदरत है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता करे, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाए। इसलिए आपने रब्बे करीम से गिड़गिड़ा कर इल्तिजा करनी है और ये कलिमात पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आपने दुआ करनी है। इस अमल की बरकत से अगर आपको कोई माली परेशानी है, औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई मुश्किलात हैं या आपके घर के अंदर कोई मसाइल हैं, गर्ज जिस किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी है, तो सिर्फ़ और सिर्फ आपने 3 दिन बाद नमाज फ़जर इस वजीफ़ा को कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कलिमात की बरकत से आपकी वो परेशानी दूर फरमा देते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में तशरीफ़ फरमा थे। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँघ आ गई, जो कि नुज़ूल वही की कैफ़ियत में से एक कैफ़ियत थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए सर उठाया तो हमने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किस चीज़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मुझ पर ये सूरह मुबारक नाजिल हुई है। तर्जमा, बेशक हमने आपको बेइंतहा कसरत सूरतुल कौसर यानी कौसर बख्शी है, पर बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें। बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल है, बेनामो निशान होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जानते हो कौसर क्या है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौसर वो नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है, इसमें खैर कसीर है। वो एक हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन पानी पीने के लिए आएंगे। इसके बर्तन सितारों की तादाद के बराबर हैं। इस हदीस को इमाम मुस्लिम, अबू दाऊद, निसाई ने रिवायत किया है।
آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ وہ کوثر ایک ایسا جنت کے اندر سمندر ہے، جو ایک ایسا دریا ہے یا ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرے امتی پل صراط پر محشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، میں اپنے امتیوں کو اس میں سے ایک ایک جام بھر بھر کر پلاؤں گا۔ قیامت کے دن، قیامت کا جو ایک دن ہے 50 سال کا ہے، اور پورے دن کے اندر کبھی میرے امتی کو دوبارہ پیاس نہیں لگی۔ تو یہ صورت ایسی فضیلتوں والی ہے، پھر آپ خود اندازہ لگائیے کہ اس وظیفے کو، اس سورہ کو پڑھنے والا بندہ اگر پیاس کی شدت سے محفوظ رہ سکتا ہے تو باقی معاملات سے بھی محفوظ رہ سکتا ہے۔ اس عمل کے ذریعے اس کو کوئی بھی پریشانی انشاءاللہ نہیں ہوگی، ہر پریشانی سے اللہ تعالیٰ اس کو نجات عطا فرمائیں گی۔ کوئی بھی اس کی حاجت ہے، کوئی بھی اس کی پریشانی ہے، اس نے کرنا کیا ہے، صرف 3 دن فجر کی نماز کے بعد وہیں پر بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے آپ نے درود شریف درود ابراہیمی کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو ابراہیمی پڑھنے کے بعد نماز پڑھنے والے درود شریف کو درود ابراہیمی کہتے ہیں، اور وہ یہ ہے، آپ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیں کہ درود ابراہیمی کی فضیلت بہت زیادہ ہے، انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ آپ نے 11 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لیں گے، پھر دنیا کی کوئی تکلیف، کوئی غم آپ کے قریب نہیں آئے۔ آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں غم اور تکلیفیں ہمارے پاس کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ ہم گناہ کرتے ہیں، ہمارے انہی گناہوں کے سبب ہمارے اوپر ایسی ایسی مصیبتیں آتی ہیں، ہم بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہیں۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورۃ الکوثر مکمل پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ یہ عمل آپ نے 3 دن تک کرنا ہے، جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے۔ بعد نماز فجر آپ نے اس عمل کو 3 دن بعد نماز فجر وہیں پر بیٹھے بیٹھے آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ اس کے بعد لوگ گھر میں آ کر انشاءاللہ آپ سے اس عمل کے بارے میں پوچھیں گے۔ آپ جانتے ہی ہوں گے کہ یہ سورہ قرآن پاک کے 30ویں پارے میں یعنی آخری پارے میں ہے۔ یہ سورت بہت ہی پاورفل ہے۔ اس وظیفہ سے آپ کی ہر جائز خواہشات انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہو جائیں گی، آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی ختم ہوگی۔ یہ عمل آپ کو کسی کو بھی، جو بھی یہ کرے گا انشاءاللہ اس کو خالی ہاتھ نہیں چھوڑتا۔ اس پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر لحاظ سے مالا مال فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے خزانے بہت وسیع ہیں، اور وہ ذات ایسی جگہوں سے آپ کو رزق دیتا ہے جہاں سے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ مکہ مکرمہ کے چند رہائشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق بناتے تھے اور انہیں ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ۔ اور یہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے، جس سے آپ کی نسل جو ہے وہ پروان چڑھے۔ عرب کے لوگوں کے ہاں جو بیٹوں کا ہونا ہے نا، وہ ایک نہایت قابل فخر بات تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بیٹے قاسم اور طاہر، جو کہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ سے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی چل بسے تھے، اور اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا نہ تھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ آپ کو نعوذ باللہ ابتر کہنے لگے تھے۔ اس لیے سورت کے نزول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے لیے واضح جواب تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے، اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ تعالیٰ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا سکون ملا، اور اپنے دشمنوں کی خوب پہچان بھی ہو گئی۔ حوض کوثر کی فضیلت کے حوالے سے جو سورہ ہے، یہ تمام تر اس کی حوض کوثر کی فضیلت کے حوالے سے، اس کے علاوہ سورۃ کوثر کے بہت سارے فوائد ہیں۔ آپ اس عمل کو مختلف کاموں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ میاں بیوی کے لیے محبت بڑھانے کے لیے، شیاطین جنات سے حفاظت کے لیے، دشمنوں کی زبان بندی کے لیے، رزق میں برکت اور کشادگی کے لیے، پیسوں اور مال و دولت کے لیے۔ لیکن یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب رو رو کر، گڑ گڑا کر ڈھیروں دعائیں کرنی ہے۔ جملہ احباب سے گزارش ہے کہ اپنی دعاؤں میں ہمیں اور تمام مسلمانوں کو بھی شامل کر لیں۔ یا اللہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں، اور آپ کی تمام جائز حاجات کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائیں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔